warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. Amin. I hope you all people are healthy and fine. और आप सब लोग यहाँ मौजूद हैं एक बहुत ही अजीम मकसद के लिए, जो है कुरान को समझने से मुताल्लिक। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक हम पहले 3 असबाब मुकम्मल कर चुके हैं। सबक नंबर 4 शुरू करने जा रहे हैं। उसके शुरू में मैं एक चीज़ का रिमाइंडर आप लोगों को देना चाहती हूँ। सबसे पहले तो ये कि जो पहले 3 असबाब हमने मुकम्मल किए हैं, उसके लिए आप सबको मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन कि आप लोग मैक्सिमम मेंबर्स ने मुझे वर्क बुक का जो होम टास्क में दिया गया वो मुकम्मल करके ऑन टाइम सेंड कर दिया। बाकी लोगों को भी मैं मोटिवेट करना चाहूँगी कि वो साथ साथ काम करें और ना सिर्फ वर्क बुक का काम करें बल्कि चीज़ों को पीडीएफ को दोबारा देखें, वीडियोस को दोबारा से सुने जब आपको टाइम मिले। एटलीस्ट अपनी बुक से रिवाइज दोबारा करें, क्योंकि हमारे ये जो कोर्स है हाफ कंप्लीट होने के बाद हमारा मिड क्विज होगा और एंडिंग में फाइनल क्विज होगा डेफिनेटली। सो चीज़ों को साथ साथ अगर आप याद नहीं करेंगे तो आप उनमें सही अपीयर नहीं हो पाएंगे। सेकेंडली, अगर आप चीज़ों को, अगर आप एक चैप्टर को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे और आप दूसरा चैप्टर पढ़ने आए हैं तो आपको दूसरा चैप्टर समझ में नहीं आएगा, बिकॉज ये सब एक दूसरे के साथ एक चेन की तरह जुड़े हुए हैं। ठीक है, और मैंने आप लोगों को ग्रुप में एक लिंक भी शेयर किया था, मैं दोबारा भी शेयर कर दूंगी, आप उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। उससे ये होगा कि आपको जितनी भी रिकॉर्डिंग्स यहाँ मौजूद हैं वो ऑटोमेटिकली आपको रिसीव होती रहेंगी। ठीक है, सो आपको बहुत ही आसानी होगी चीज़ों को दोबारा से समझने में, अगर कोई कॉन्सेप्ट स्किप हो जाते हैं आपकी मसरूफियत की वजह से। ठीक है, चलिए फॉर्मली अब हम लेसन को शुरू करते हैं। सबक नंबर 4 मैं आपको बता चुकी हूँ कि हर सबक के 2 हिस्से हैं, ए और बी। ए पार्ट डायरेक्ट कुरानिक वर्सेस के बारे में है और जो बी पार्ट है वो कुरान की ग्रामर के हवाले से। आइए कुरान जो इंतहाई आसान तरीका है हमारे पास इस कोर्स के जरिए। अब इस आसान सबूत में आपको पेश करती हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, और यकीनन अलबत्ता तहकीक हो चुकी कि हमने कुरान को आसान बनाया उनके लिए जो नसीहत हासिल करना चाहते हैं। ठीक है, नसीहत हासिल करने के लिए, याद करने के लिए, समझने के लिए हमने इसको आसान बनाया। ठीक है, सो अगर अल्लाह ताला ने एक चीज़ को कह दिया तो हम सब जानते हैं कि सदक़ल्लाहुल अज़ीम, अल्लाह सबसे बड़ा सच्चा है। अल्लाह से बड़ा सच्चा कौन है? जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये कह दिया कि कुरान आसान है तो ये डेफिनेटली आसान। ठीक है, सो इस चीज़ को ज़हन में रखकर आज हम सबक का आगाज करते हैं। अगर आप अपनी साइकी को ये बात समझा पाएंगे कि सबक आसान है तो आपको आसान लगे। ठीक है, राइट। सूरतुल फातिहा की वर्स नंबर 6 और 7 आज हम कवर करेंगे। इससे पहले हम जो पहली आयत हैं उनको अच्छे से समझ चुके हैं। दूसरा, मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आज का दिन ज़्यादा स्पेशल इसलिए भी है क्योंकि एक सूरा कुरान की वो हम मुकम्मल करने जा रहे हैं और उसके तकमील के साथ कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताऊंगी जो ऑथेंटिक हैं और आपको कनेक्ट कर देंगी इस सूरा के ज़रिए अल्लाह से, और आपकी इमोशनली अटैचमेंट हो जाएगी। लेकिन वो जो पार्ट है वो चैप्टर के एंड में, ऑलमोस्ट एंड में होगा, ए पार्ट के एंड। ठीक है जी, सूरह फातिहा के वर्स नंबर 6 और 7 के साथ ग्रामर से हम मुज़क्कर से मुअन्नस अल्फाज बनाना और फिर मुअन्नस की जमा बनाना सीखेंगे, जो हैरान कुन हद तक आसान होगा इंशाअल्लाह। नुकाते तालीम या शौक के हवाले से हम कुछ चीज़ें समझेंगे जो हमें मोटिवेट करेंगी। इस सबक में 11 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में तकरीबन 3298 बार आ चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज 4 असबाब को मुकम्मल करने के बाद कुल 44 वर्ड्स हम सीख चुके होंगे इंशाअल्लाह, जो कुरान में 15,387 बार आए हैं।
قرآن میں کل تقریباً 4500 الفاظ ہیں جو تقریباً 78,000 بار آئے ہیں. سو انشاءاللہ جس اسپیڈ سے ہم چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں اور ورڈز کے نمبرز ہم تھاؤزینڈز میں یاد کر رہے ہیں, سو دس از ناٹ اے بگ ڈیل کہ ہم بہت جلدی 78,000 کو بھی پہنچ جائیں انشاءاللہ. بس اس یہ جو کورس ہے اس کے تھرو ہم 40,000 پلس ورڈز انڈرسٹینڈ کریں گے, مینز 50% سے زیادہ قرآن. سو پلیز آپ ٹرن آن رہیے, اپنے آپ کو یہاں پر ایکٹیو رکھیے اور باقی ایکٹیویٹیز کو 1 گھنٹے کے لیے لیو کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کی خاطر. میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی اور ایسا ایکسکیوز ہو سکتا ہے کہ ہم کہیں کہ نہیں ہمارا یہ کام اتنا امپورٹنٹ تھا کہ ہم 1 گھنٹہ بھی اللہ تعالیٰ کو نہیں دے سکتے. بٹ اگر کوئی ارجنٹ کام ہو جو اس وقت آپ چھوڑ نہ سکتے ہوں تو الگ بات ہے, آپ ٹائملی ریکارڈنگ ضرور سن لیں اور وہ بھی مکمل, ٹھیک ہے, جس کے لیے میں نے آپ کو ابھی لنک کا حوالہ بھی دیا ہے جو آپ کو گروپ میں شیئر کیا گیا ہے. رائٹ, اس کے بعد چیزوں کو سمجھنے کے لیے 7 ہوم ورکس ہیں, 7 طریقے سے جو آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. ڈیٹیلز یہاں موجود ہیں. 2 طرح سے آپ تلاوت کر سکتے ہیں. یہ ایزیسٹ طریقہ آپ کو گائڈ کیا جا رہا ہے. 5 منٹ ایٹ لیسٹ قرآن سے کم 5 منٹ اپنے حافظے سے آپ کچن میں کام کرتی ہوئی, زیادہ تر خواتین ہیں یہاں وہ کام کر سکتی ہیں, مرد حضرات بھی ڈرائیو کرتے ہوئے چیزوں کو ذہن میں لا سکتے ہیں. سو بہت سارے طریقے ہیں, آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا کبھی نہ بھولیں, کیونکہ اللہ کی مدد کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے, کوئی عبادت نہیں کر سکتے, کوئی علم حاصل نہیں کر سکتے. سو دعا کیجیے رب بھی زدنی علما, اے رب ہمارے علم میں, میرے علم میں اضافہ کرنا. جی, سبق 3 میں ہم نے جو بیسک ورڈز اسٹڈی کیے تھے وہ یہاں دکھائے جا رہے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر. ایک چیز میں ریمائنڈ کراتی جاؤں, تعوذ اور سورہ فاتحہ کے الفاظ ریپیٹڈلی قرآن میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 9,000 ٹائمز آئے ہیں. یعنی اگر آپ تعوذ اور سورہ فاتحہ کو ڈیٹیلز سے سمجھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو قرآن کے ان کی مدد سے 9,000 الفاظ سمجھ آ جائیں گے. سبحان اللہ. جی, تو باقاعدہ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں جو چیزیں ہم نے اسٹڈی کی ہیں کہ آپ میں سے کوئی ہمت کرے گا ان ورسز کو ٹرانسلیٹ کرنے کی, کیونکہ ہم یہ سب پہلے پڑھ چکے ہیں پلیز. اور کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے, اگر غلطی ہوتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ابھی ہم سب سیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. آئی ول گائیڈ یو. آپ میں سے کوئی اس کا ترجمہ کرنا چاہے گا؟ کوئی بھی اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو ہینڈ ریز کریں. جی بریرہ ظفر, جزاک اللہ, ویری گڈ. پلیز مائک آن کیجیے اپنا. جی بریرہ, بریرہ آپ اپنا مائک آن کر سکتی ہیں پلیز. I think just wait. جی اب تعلیم بول دیجیے. بریرہ please do it now. اب آپ انمیوٹ ہو, آپ ہو جائیں گی. Please try it now. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. پلیز شروع کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ میں پناہ مانگتی ہوں باللہ اللہ کی من سے شیطان سے الرجیم جو مردود ہے. میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتی ہوں. بسم ساتھ اللہ ہی اللہ کے رحمان جو رحمان ہے, رحیم اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. الحمد تمام تعریفیں اور شکر للہ اللہ کے لیے ہے, ربی جو رب ہے, العالمین تمام جہانوں کا. تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. الرحمن جو بہت مہربان, اور رحیم اور نہایت مسلسل رحم کرنے والا ہے. مالکن جو مالک ہے, یومن دن کا, دینی جزا و سزا کے, جو جزا و سزا کے دن کا مالک ہے. ایاکا ہم صرف تیری ہی نعبد عبادت کرتے ہیں, و ایاکا اور صرف تجھی سے نستعین ہم مدد مانگتے ہیں. ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. جزاک اللہ خیرن کثیر, ماشاء اللہ, بہت اچھے سے آپ نے اٹیمپٹ کیا اس کو. رائٹ, اسی طرح سے اپنی پریکٹس جاری رکھیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہماری مدد فرمائے. جی, تو جہاں تک بریرہ ظفر نے آج مکمل کیا ہے سسٹر نے, ہم اس کے آگے سے اب شروع کریں گے. یہ ہے آیت نمبر 6 سورۃ الفاتحہ. اہدنا الصراط المستقیم. 3 الفاظ میں آپ دیکھ رہے ہیں, آسانی کے لیے آپ کو الگ الگ تراجم بتائے گئے ہیں کیونکہ یہاں بیسیکلی 3 الفاظ موجود ہیں. اہدنا ہمیں ہدایت دے, الصراط راستے کی, المستقیم سیدھے.
اہدنا ایکچولی یہ جو لفظ ہے یہ دو الفاظ سے مل کر بنا ہے, ٹھیک ہے, دو مختلف مکمل الفاظ کو آپس میں جوڑا گیا ہے, اٹیچ کیا گیا ہے. اہدی کا مطلب ہے ہدایت دے, ٹھیک ہے, نا کا مطلب ہے ہمیں, ہم ڈیفینیٹلی ہم ہدایت کی دعا اللہ سے ہی مانگ رہے ہیں, ہدایت دے ہمیں, رائٹ. ہدایہ کس کو کہتے ہیں؟ ہدایت کو ہدایہ یا ہدن. ہدایت ہوتا ہے رستہ دکھانا اور رستے پہ چلانا, دونوں چیزیں. صرف یہ نہیں کہ کسی کو بس دکھا دیا جائے کہ ہاں وہ اس طرف چلے جاؤ یا وہ ہے رستہ, بلکہ رستہ دکھانا بھی کہ دکھایا بھی جائے اور اس پر چلنے کی توفیق بھی دی جائے. تو یہاں پر ایکچولی یہ دونوں دعائیں ہم اللہ تعالیٰ سے مشترکہ طور پر کر رہے ہیں. قرآن ایکچولی ہدایت کا سورس ہے ہمارے پاس پہلا, اور پھر ہمارے پاس احادیث ہیں جو کہ اوتھینٹک ہوں, مستند ہوں, ٹھیک ہے. ہدایت کیا ہے؟ ہدایت یو آلریڈی نو, رستہ ہے, صحیح رستہ جو آپ کو روشن رستہ جو آپ کو کامیابی عطا کر سکتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت, ٹھیک ہے. ہدی للناس لوگوں کے لیے ہدایت, ہدی للمتقین پرہیزگاروں کے لیے ہدایت. تو ایکچولی یہ ہر شخص کے لیے ہدایت کا باعث ہو سکتا ہے جو اس کو قرآن پڑھے. لوگوں مطلب کہ وہ لوگ بھی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں جو انفارچونیٹلی ابھی تک مسلمان نہیں ہیں, ٹھیک ہے. اگر وہ پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ سیکھتے ہیں, اگر ان کے دل میں کہیں گاڈ فیئر کچھ نہ کچھ ہوتا ہے, پازیٹیوٹی, تو وہ بھی فائدہ لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو متقین تو ڈیفینیٹلی وہ تو اس سے فائدہ حاصل کریں گے. الصراط راستے کی, راستہ اور الف لام کو جوڑنے سے پتہ چل رہا ہے کہ ایک تو یہ ناؤن ہے, ٹھیک ہے, میں نے آپ کو پہچان بتائی تھی, یعنی اسم ہے, اور دوسرا یہ کہ خاصیت کو شو کرتا ہے جو الف لام آ جاتا ہے نا کسی ناؤن کے ساتھ. المستقیم مطلب سیدھا, اسٹریٹ. خط مستقیم کا لفظ ہم اردو میں پہلے بھی استعمال کرتے ہیں, یعنی سیدھی لائن. استقامت کا مطلب ہوتا ہے جیسے کہتے ہیں کہ آپ اپنی اس راستے پر استقامت سے رہو, یعنی آپ بالکل ڈٹے رہو, آپ نے یہاں سے مڑنا نہیں, پلٹنا نہیں, ہٹنا نہیں, ٹھیک ہے. تو یہی ورڈ ایکچولی عربی سے ہی اردو میں لیا گیا ہے. المستقیم کا مطلب ہے سیدھی. الف لام میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں, الصراط میں بھی الف لام تھا. الف لام کا مطلب ہے کہ یہ کسی چیز کو خاص بناتا ہے. جیسے انگلش میں ہم اسپیشلٹی دینے کے لیے دا استعمال کرتے ہیں, THE, بالکل اسی طرح عربک میں الف اور لام کا استعمال ہوتا ہے. الصراط المستقیم سیدھے راستے کی یا سیدھا راستہ, رائٹ. جی الحمدللہ ایک آیت ہم نے مکمل کی ہے, ہمیں ہدایت دے سیدھے راستے کی, ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے, رائٹ. اب اس میں سے ہمیں اپنے تصور اور احساس کی طاقت کے ساتھ یہ چار چیزیں کرنی ہیں جو اس کورس کا حصہ ہیں, اور آپ آلریڈی ان کو جانتے ہیں. یعنی ہمیں اللہ سے یہ واقعی دعا کرنی ہے کہ یا اللہ جو ترجمہ ہم نے آج سمجھا اس کے مطابق ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ واقعی تو ہمیں سیدھے راستے کی طرف ہدایت. پھر ہمیں سوچنا ہے, اپنے آپ کا احتساب کرنا ہے, ایویلویٹ کرنا ہے کہ پریویس ٹائم میں کیا ہم سیدھے راستے پر چل رہے تھے, کیا ہمیں ہدایت ملی ہوئی تھی, یا اگر ملی ہوئی تھی تو کتنے % ملی ہوئی, ٹھیک ہے. پھر ہمیں اپنے فیوچر کا پلان بنانا ہے کہ اگر ہم کہیں پر ڈگمگا رہے تھے تو اب ہمیں سیدھے راستے کی طرف, ہدایت کی طرف کیسے آنا ہے, اور پھر اس بہترین بات کو, میسج کو, ہدایت کی بات کو لوگوں تک پہنچانا ہے, ٹھیک ہے. تو اس چیز کا پلان ابھی سے کریں. جی تو مائی ڈیئر قرآن فرینڈس, سیدھے راستے کی ہدایت ہم اللہ سے مانگتے ہیں, یعنی زندگی کے ہر کام میں سیدھا راستہ ہمیں دکھا اور ساتھ میں اس پر چلنے کی توفیق, ایبیلٹی, ہمت بھی دے, ٹھیک ہے. مسلمان ہونا ہدایت کا پہلا قدم ہے, یاد رکھیے. ہم لوگ الحمدللہ مسلمان ہیں اللہ کی مہربانی سے. سم ٹائمز ہم اس سوچ میں ایکسٹریم چلے جاتے ہیں, بلکہ اپنی باتوں میں اور یہ چیزیں کہنے لگتے ہیں کہ ہاں ہم تو مسلمان ہیں, ہم تو جنتی ہیں, اینڈ آل دیٹ. ایکچولی بے شک یہ آنر کی بات ہے, یہ بہت شکر کرنے کی بات ہے, لیکن ابھی ہمیں یہ سوچنا ہے کہ یہ جو مسلمان ہم ہیں یہ ہم بائی چانس مسلمان ہیں. میں آپ کو فرسٹ چیپٹر میں یہ بتا چکی ہوں, بائی چوائس مسلمان بننے تک کا سفر ہمیں بھی طے کرنا. جب ہم بائی چوائس مسلمان ہوں گے, اپنی مرضی سے, اپنے انتخاب سے مسلمان ہوں گے, تب ہم ایکچولی جنت کے اور اللہ کی رضا کے حقدار ہوں گے, ٹھیک ہے. سو مسلمان ہو جانا, مسلمان گھرانے میں پیدا ہو جانا یا اسلام کو قبول کر لینا, یہ تو پھر بھی ایک محنت کی بات ہے نا, ہم نے تو اتنی محنت بھی نہیں کی, ٹھیک ہے. سو مسلمان ہونا ایکچولی ہدایت کا صرف پہلا قدم ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ہدایت پر ہیں,
ہدایت پر تب ہوں گے جب اللہ نے جو سورسز ہمیں دیے ہیں قرآن احادیث، جب ہم ان کو لے کر چلیں گے، ان ہدایت کے سورسز کو فالو کریں گے، تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب ہم مکمل ہدایت پر ہیں. ٹھیک ہے. سو ہمیں نماز پڑھتے وقت، نماز کے بعد، کام کے دوران، گھر میں، آفس میں، کلاس میں، دوستوں سے بات کرتے ہوئے، بازار میں، شیطان جب ہمیں بہکا رہا ہو اس وقت، کسی کی طرف دیکھتے ہوئے، گویا ہر وقت ہمیں ہدایت کی ضرورت ہے. ہدایت ملتی کہاں سے؟ میں آپ کو بتا چکی ہوں. قرآن کو سمجھ کر پڑھنے ہدایت ہے. اگر ہم اس کو ویسے پڑھ رہے ہیں تو ہمیں نیکیاں تو مل رہی ہیں، برکتیں بھی مل رہی ہیں، بیکاز ایک لفظ جو اللہ نے کہا اس کی بہت برکتیں، فضائل ہیں. لیکن جس مقصد کے لیے اللہ نے قرآن نازل کیا وہ ہمیں نہیں ملتا جب تک ہم عربی کو سمجھ نہیں لیتے اپنی سمجھ میں، اپنی زبان. تو سمجھ کر پڑھنے سے ہدایت ملتا ہے. ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ نے ہمیں کیا بتایا ہے، کون سے ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں، کیا کہا کرنے کو اور کیا کہا نہ کرنے کو. ٹھیک ہے. اس لیے ہمیں قرآن کو سمجھنا ہے اور پھر ڈسکرپشنز کے لیے ہمیں اپنے نبی کی لائف کو دیکھنا ہے، احادیث کو، سنت کو. ہر نماز میں جو بھی قرآن پڑھا جاتا ہے وہ اس وقت اور اس دن کے لیے ہدایت کا تحفہ ہے اللہ کی طرف سے. اس لیے قرآن کو سمجھنا ضروری ہے بلکہ ایمرجنسی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں، یہ تو ہمیں تحفہ مل گیا کہ اللہ نے فرض کر دیا، تو ہم کہتے ہیں جیسے تیسے اب نماز تو کیونکہ فرض ہے تو ہم پڑھ ہی لیتے. ٹھیک ہے. سم ٹائمز ہم نماز اتنی دل سے نہیں پڑھ رہے ہوتے انفارچونیٹلی، جو پڑھنی چاہیے، لیکن ہم یہ سوچتے ہیں فرض ہے، گناہ ملے گا، پڑھ لیتے ہیں. ہمارا دل بھی چاہے گا، ہم محبت سے بھی پڑھیں گے، تب جب ہمیں نماز کے معنی سمجھ میں، جب پتہ چلے گا کہ کیا خوبصورت باتیں ہم اللہ سے یہاں پر اللہ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. سو یہ تو اللہ کا تحفہ ہے کہ ہمیں ہدایت وہاں سے بھی مل رہی ہے، بٹ ہمیں یہ میسج وہاں ملتا ہے کہ قرآن کو سمجھنا ضروری ہے بلکہ ایمرجنسی ہے. زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، ایک سانس کا بھی آپ کو بھروسہ نہیں ہے، مجھے بھروسہ نہیں ہے، ہم سب کو، کہ جو سانس ہم لے رہے ہیں اس سے اگلا سانس ہم لے پائیں گے یا نہیں. ٹھیک ہے. سو ایمرجنسی مینس جتنا جلدی ہو سکے ہمیں یہ کام کرنا ہے، ورنہ بہت مسئلے ہو جائیں گے ہماری اصل کامیابی حاصل کرنے کے لیے، ہماری نجات کے لیے، جو ہمیں ہماری اصل زندگی میں ہم چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اہدنا الصراط المستقیم ہمیں ہدایت دے سیدھے راستے کی. ہدایت کا الٹ لفظ ہے ضلالت. ضلالت کا مطلب ہے ہدایت مطلب سیدھے راستے پر جانا، ضلالت مطلب رستہ گم ہو جانا، رستے سے بھٹک جانا یا غلط رستے پر چلے جانا. تو ایک تو بات ہے سامنے میں، کیا ہے وہ؟ اگر ہم ہدایت پر نہیں تو آٹومیٹیکلی ہم ضلالت پر ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ بات بہت ہی سینسیٹیو ہے، اس کو سمجھیں. انسان قرآن و حدیث کے بارے میں شک کرنے لگے یا غلط خواہشات اور غلط کاموں میں لگ جائے اور اس طرح اپنی دنیا اور آخرت برباد کر لے، تو یہ جو ہے یہ ایکچولی ضلالت کی طرح. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں اور پناہ میں رکھے. تو آپ کو پتا ہے کہ جب سے ہم نے سورہ فاتحہ اور اس سے پہلے تعوذ شروع کیا تو وہاں سے ہم کامیاب شخص کی عادتیں سیکھ رہے ہیں. اب ہم پہنچے ہیں عادت نمبر 10 پر. یہ ساری عادتیں آپ کے بک میں موجود ہیں. ٹھیک ہے. آپ وہاں سے دیکھیے اور ان کو یاد کریں اور ان کو امپلیمنٹ کریں اگر آپ بھی کامیاب ہونا چاہتے. رائٹ. تو عادت نمبر 10 کیا ہے جی؟ عادت نمبر 10 یہ ہے کہ ہر کام میں اللہ سے ہدایت طلب کی جائے، صحیح راستہ معلوم کرنا اور اس پر چلنے کی توفیق اللہ سے طلب کرنا. تو یہ اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ صحیح راستے کو معلوم کیسے کریں گے. ہمارے پاس گھروں میں قرآن پاک موجود ہے، ہدایت کی کتاب ہے، اس کے باوجود ہم بھٹک رہے ہیں. ہم لوگوں سے پوچھتے ہیں مشورہ دو، بہت مسائل ہیں زندگی میں، بڑی ناکامیاں ہو رہی ہیں، بڑے مسئلے ہیں، سکون نہیں مل رہا، سکون قلب کی تلاش ہے، لوگوں سے پوچھتے ہیں. انفارچونیٹلی مطلب ہمارا مسلمان ہونے کے باوجود ہمارا مینٹل لیول یہ ہو گیا ہے، جبکہ بتا دیا گیا کہ ہدایت کی کتاب تمہارے گھر نہیں ہے، گائیڈنس کی کتاب جو تمہیں ہر چیز گائیڈ کرے گی، پیدائش سے موت تک کے ہر لمحے جو تم کام کرتے ہو ان سے ریلیونٹ گائیڈنس موجود ہے. تو پلیز اس کا علم، اس راستے کو معلوم کرنا اور پھر اس کے اوپر چلنے کے لیے اللہ سے دعا مانگنا، یہ عادت نمبر 10 ہے کسی بھی کامیاب شخص کی. تو اب پوری فیلنگز اپنے جذبات کے ساتھ میرے ساتھ آپ اس ترجمے کی پریکٹس کریں. اہدنا ہمیں ہدایت دے، الصراط راستے کی، المستقیم سیدھے ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے. اللہ اکبر. جی اگلی آیت کی طرف آتے ہیں، اس کو ہم بہت ہی اچھے سے سمجھیں گے. صراط الذین انعمت علیہم، صراط راستہ، الذین ان لوگوں کا، انعمت انعام کیا تو نے علیہم ان پر. صراط کہتے ہیں راستے کو، ابھی میں آپ کو بتا چکی ہوں، یعنی سیدھا راستہ. الذین اس کا مطلب ہے وہ لوگ جن کی بات ہو رہی ہے، جو زیادہ لوگ. ٹھیک ہے. تو ان لوگوں کا، وہ لوگ جو اس طرح سے اس کے معنی ہوں گے. آپ یہاں پر ساتھ ساتھ ضرور دیکھتے رہا کریں کہ سلائڈ پر
एक ओवल शेप में आपको नजर आ रहा है कि ये वर्ड्स कितनी बार कुरान में रिपीट हुए, सुभान अल्लाह, इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन हमें मिल रही है। 1080 टाइम्स ये वर्ड कुरान में रिपीट हुआ है। अल्लाह अकबर। अनअमता, इनाम किया तूने। अनअमता को याद करना आपके लिए इंतहाई आसान है, क्योंकि इनाम हम उर्दू में भी पढ़ते हैं, इनाम, नेमत, रिवॉर्ड, ठीक है। तो हम यहाँ अल्लाह से कह रहे हैं रास्ता उन लोगों का इनाम किया तूने अलैहिम, दो अल्फाज को यहाँ जोड़ा गया है। अला एक्चुअली काइंड ऑफ प्रपोजिशन है, हर्फ जर, जिसे हम उर्दू और इंग्लिश में पढ़ चुके हैं। हम कहते हैं ऑन किसी चीज पर, ठीक है, तो अरबी में कहते हैं आला, याद कर लीजिए। दूसरा लफ्ज यहाँ मौजूद है हिम, हुम भी होता है, हिम भी होता है, ठीक है। तो यहाँ कहा गया है उन पर, उन सब पर, यानी ये ज्यादा लोग हैं। हिम या हुम से हमें पता चल रहा है, और ये हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, राइट। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का इनाम किया तूने उन पर। याद रखिए कि साथ तसव्वुर और एहसास जो हमने दुआ, एहतिसाब, प्लान और तबलीग है, इसको जारी रखना है जी। तो यहाँ हमें क्या सीखने को मिल रहा है कि अल्लाह ने इनाम किन पर किया, अब पहले ये जानना जरूरी है। तो याद रखिए 4 तरह की के लोग हैं, यानी कैटेगरीज हैं, जिन पर अल्लाह का के खास इनामात हैं, गारंटी है। कौन? नबी जो हैं, अंबिया, सिद्दीकीन, जो सच बोलने वाले हैं, सच्चे हैं, जुबान से सच बोलते हैं, दिल के सच्चे हैं, हर तरह से। शोहदा, यानी जो अल्लाह की रास्ते में जान तक कुर्बान कर देते हैं, उससे भी पीछे नहीं है। अल्लाह अकबर। सालिहीन, यानी नेकोकार, ठीक है। और नेक की तारीफ जो है ना, वो बड़ी खूबसूरत है। नेक वो होता है जो आपको चलते फिरते पता चल रहा होता है कि इस इंसान का, हम कभी कभी कहते हैं जाहिरी खूबसूरती तो हम देख रहे होते हैं, हर इंसान अपनी जगह खूबसूरत है, लेकिन जो अंदर की खूबसूरती है ना, कुछ लोग चलते फिरते नजर आ रहे होते हैं कि देखिए इसका दिल कितना खूबसूरत है, हम ये कहते हैं, जबकि हमें दिल नजर नहीं आ रहा, क्योंकि उनकी छोटी छोटी बातें, उनका इखलाक, उनके मामलात, उनके अमाल हमें अक्सर नजर आ रहे होते हैं, तो हमें अच्छा लग रहा होता है, ठीक है। सो ऐसा भी हो सकता है कि कोई ऐसे लोग हों जो हमें नजर नहीं आ रहे लेकिन वो नेक हैं। लेकिन सालिहीन वो लोग हैं जो कि नेकोकार, सही रास्तों पर चलने वाले, सही अमल करने वाले। आइए इनके रास्ते को मालूम करते हैं, ताकि हम ये दुआ समझकर मानें जी। अंबिया जो हैं, उनकी कैटेगरी में तो हम डेफिनेटली नहीं आ सकते, क्योंकि हमारे आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और उनके बाद कोई नबी नहीं। तो आपने अपनी जिंदगी में 4 बेसिक काम किए। दिल के अमाल उनके थे, जैसे ईमान, अपने ईमान में सिंसियरिटी थी, खुलूस था, अल्लाह से मोहब्बत और उसका डर, और उस पर तवक्कल, भरोसा था। जैसी भी प्रॉब्लम्स, हालात होते थे, वो पे भरोसा करते थे। अमाल बेहतरीन थे, आपके सामने या स्क्रीन पर। दावत देते थे वो लोगों को, जो उनका असल जिंदगी का जो मकसद था, कि वो सारी जिंदगी लोगों को दावत देते रहे। कैसे कैसे मामलात हुए, तकालीफ को फेस किया, उसके बावजूद दावत का काम जो है उन्होंने जारी रखा। ओके, राइट। तज़किया यानी पाकी, लोगों के अकीदे और अमाल और इखलाक और मुआशरे को गलत चीजों से पाक किया। हमारे नबी ने तो किया, बाकी अंबिया भी एक्चुअली यही करते थे। अनफॉर्चुनेटली उनकी तालीमात से नहीं, बल्कि अल्लाह का ये हुक्म था कि हमारे नबी की तालीमात को फाइनल होना था। अदरवाइज पहले भी तमाम नबी हमारे लिए इक्वली रिस्पेक्टेबल, ठीक है, क्योंकि उनकी तालीमात बिल्कुल राइट। और इन सब नबियों ने क्या किया? अच्छी चीजों को हमेशा राइट किया। कुरान इनकी मिसालों से भरा हुआ है। इंशाल्लाह हम उन चीजों को आहिस्ता आहिस्ता कुरान में समझेंगे। फिर नेकी का हुक्म दिया, बुराई से रोका, यानी अम्र बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, ठीक है। सो हमें भी ये सब काम करने हैं जो नबियों ने किए। खानदानों में, मुआशरे में, सोसाइटी में अल्लाह के अहकाम पर अमल करवाने की पूरी कोशिश की। इनाम पाने वाले लोग जो हैं, उनके बारे में देखिए, ईमान लाना, अमल करना, दावत देना, अच्छी आदतों को बढ़ाना, नेकी का हुक्म देना, बुराई से रोकना, ये सब काम है जी। आदत नंबर 11 हमें यहाँ से मिल गई है, हमेशा अच्छे मॉडल, नमूने या मिसालें लेकर उनके तरीके पर चलें, यानी अपना रोल मॉडल उन्हीं को बनाएं, हमेशा उनकी नकल करने की कोशिश करें, जो आपको नजर आते हैं कि वो ऐसे रास्ते पे हैं जो अल्लाह का बताया हो, ठीक है। और उसके मुताबिक ही प्लान बनाएं, इंशाल्लाह हम तब कामयाब हो पाएंगे या अल्लाह के इनाम के मुस्तहिक होंगे जी। तो आप सब पूरे एहसास के साथ तर्जुमा कीजिए। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का इनाम किया तूने उन पर या जिन पर, ठीक है। ओके, ये सारे वर्ड्स हमने सूरह फातिहा सबक नंबर 3 में सीखे थे। अब हम आगे चल रहे हैं, आप देख सकते हैं गैरिल मग़दूबी अलैहिम, इसी आयत का हिस्सा है। गैर का मतलब मेंशन हुआ है ना, ठीक है।
एक्सेप्ट, अलावा, ना, इस तरह के मानी, ठीक है। जैसे हम कहते हैं ना कि कुछ तो हमारे अपने हैं, कुछ लोग कुछ गैर हैं, तो मतलब अलावा होना, ना होना, काइंड ऑफ दैट, ठीक है। अल मगदूब का मानी है गजब किया गया अलैहिम, उन पर। देखें गैर का डिटेल में मानी आ गया है नहीं या उसके अलावा। जैसे फॉर एग्जांपल इस्लामाबाद के कई लोग यहाँ पे मौजूद हैं, इस्लामाबाद के जो बाहर के इलाके हैं हम उनको कहते हैं कि वो इलाका गैर है, यानी इस्लामाबाद से अलावा है, तो हम उन्हें कहते हैं इलाका गैर है, इस्लामाबाद के इलाके से बाहर, ठीक है। तो ये दो मानी यहाँ पर आपको एक्सप्लेन किए गए हैं। अल मगदूब ये एक्चुअली वो हैं जिन पर गुस्सा किया गया या गजब किया गया अल्लाह की तरफ से। अल्लाह अकबर। जैसे लफ्ज हम जानते हैं, हम सब जानते हैं मजलूम, मजलूम का लफ्ज हम सबको मालूम है, ठीक है। जिस पर जुल्म किया गया उसको मजलूम कहते हैं। तो इसी तरह याद रखिए जिस पर गजब किया गया या गुस्से हुआ गया उसको मगदूब कहते हैं। अलैहिम ये हमने अभी पहले भी पढ़ा था, उन पर। वलद्दालीन, वला और ना, अद्दालीन जो गुमराह हुए, वा का मतलब और है, ला का मतलब नहीं। अब से पहले चैप्टर्स में मैं बता चुकी हूँ, लेकिन नया लफ्ज हमारे पास क्या है, अद्दालीन। दाल एक गुमराह होने वाले की बात होगी, एक गुमराह होने वाले शख्स को, कोई एक शख्स जो रास्ते से भटक जाए, जो गलत रास्ते पे चला जाए, जिससे रास्ता ही गुम हो जाए, किसी जगह कामयाबी पर मंजिल पे पहुंचने का रास्ता गुम हो जाए, उसको ज़ाल कहेंगे। और उसकी जमा होगी या तो ज़ालून या फिर ज़ालीन। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप जमा सालिम का जो तरीका है उसके लिए आप अगर वाहिद के आखिर में दो पेश हैं तो आप उसकी जमा के लिए नून लगाएंगे, यानी ज़ालून बनाएंगे। और अगर आखिर में दो जबर या दो शेर हैं तो जमा बनाने के लिए या नून ऐड होगा, यानी ज़ालीन हो जाएगा। तो दोनों तरीके से बन सकता है। यहाँ पर ज़ालीन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है जी। तो हमें यहाँ फौरी तौर पे वक्त जाया किए बगैर अल्लाह से दुआ करनी है कि या अल्लाह, जहाँ हमने आज इस खूबसूरत आयत को समझा है, हम तुझसे दुआ करते हैं कि हमें भी उन लोगों की कैटेगरी में शामिल फरमा जिन पर आप इनाम करें, और अपना एहतसाब करें कि क्या इन कैटेगरी के ये जो 4 कैटेगरी के लोग हैं, क्या इन वाले काम हमारे हैं, क्या हमारे वो अमाल हैं। अगर तो हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह कहें और उनमें और आगे बढ़े, और अगर नहीं है तो अल्लाह से माफी मांगे, क्योंकि अगर हमारे अमाल ऐसे नहीं है तो हम अल्लाह के इनामात के हकदार नहीं हो सकते। तो अपने फ्यूचर के लिए अच्छे अच्छे प्लान्स बनाएं और लोगों को भी बताएं। सेल्फिश नहीं होना हमें दीन के मामले में, हमें सबको साथ लेकर चलना है, और यही अल्लाह का हुक्म, ठीक है। तो दीन को आगे फैलाना फर्ज है, जरूरी है। उनको भी वो रास्ते बताएं जहाँ से वो कुरान कोर्सेज कर सकते, बल्कि खुद इतना अच्छा सीख लें कि आप खुद पढ़ाएं घर वालों को, फ्रेंड्स को, सबको, ठीक है जी। अब हमें समझना है कि अल्लाह आखिर गुस्सा किन लोगों पर, जनरली हम इस बात को समझें, ठीक है। अल्लाह ऐसे लोगों पर गुस्सा हुआ जो जानते थे मगर अमल नहीं करते थे। अल्लाह हमको सही अमल की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आपकी दुआएं मेरे साथ दोहराया कीजिए। सोचें कि अल्लाह अगर किसी से नाराज हो जाए तो उसका कितना बुरा हाल होगा। वो रब जो हमसे इतना प्यार करता है कि हम सो जाते हैं बेखबर, लेकिन वो हमारे सांस के सिस्टम को चलाता रहता है, ठीक है। हम सोए होते हैं लेकिन हमारा हार्ट बीट कर रहा होता है। हम सुबह में अल्लाह की नाफरमानी करते हैं लेकिन वो हमारा रिस्क नहीं रोकता कि तुमने सुबह में नाफरमानी की, मैं तुम्हें शाम का रिस्क नहीं दूंगा, ऐसा नहीं करता। वो जो इतनी मोहब्बत करता है, अगर वो थोड़ा सा भी गुस्सा हो, इस कदर मोहब्बत करने वाला अजीम रब, तो वो थोड़ी सी नाराजगी भी उसका क्या हम मुकाबला कर सकते हैं उसको। अस्तगफिरुल्लाह, मुकाबला तो करने की बात ही नहीं है, हम उसको बर्दाश्त ही नहीं कर सकते उस तकलीफ को, ठीक है। सो उस शख्स का जिससे अल्लाह जिस पर गुस्सा हो जाए उसकी तो दुनिया भी बर्बाद है और आखिरत भी। हम अक्सर किसी हीरो या लीडर की तरह बनना चाहते हैं, ठीक है, इसलिए उनकी तरह बात करने की कोशिश करते हैं, कपड़े पहनने की, चाल चलने की। देखें कि क्या ये लोग कुरान और हदीस के मुताबिक चल रहे हैं। तो किसी को फॉलो करने से पहले ये जरूर चेक करें। अब हम देखेंगे कि ज़ालिम कौन है। ज़ालिम से पहले मैं एक बात आपको बताना चाहूँगी। देखिए, ये सिर्फ हम उन लोगों को नहीं कहेंगे जो गैर मुस्लिम। जब ये कह दिया कि अल्लाह उन पर गुस्से हुआ जो जानते हैं अमल नहीं करते, तो आप और मैं, हम सब जानते हैं कि हमें तकरीबन हर सही बात का पता है। हम सबको पता है कि झूठ गलत और सच सही है। हम सबको पता है कि हमें किन किन रास्तों पे चलना है और किन पे नहीं चलना, यानी हम जानते हैं लेकिन अमल नहीं करते। तो फौरी अल्लाह से इस्तगफार करें, माफी मांगे,
کہ کیا ایسا تو نہیں کہ ہم بھی ان لوگوں میں سے ہیں جو جانتے ہیں اور عمل نہیں کرتے. ہم ان کیٹیگریز میں آ گئے تو بہت مسئلہ ہو جائے گا. ضالین کون ہے؟ یعنی وہ کون لوگ ہیں جو گمراہ ہو گئے؟ یہ وہ ہیں جو جانتے ہی نہیں ہے سرے سے کچھ, اور صحیح بات جانے بغیر عمل کیسے کر سکتے ہیں. اب اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کچھ ناسمجھی میں لوگ معصومیت میں کہتے ہیں کہ ہم چیزوں کو جانتے ہی نہیں. جب جانیں گے ہی نہیں تو سوال کیسے ہوگا؟ ایسا نہیں, یہ بہانہ اللہ کے سامنے نہیں چل سکتا. نعوذ باللہ, ہم اپنے رب کو ڈاج نہیں دے سکتے یہ کہہ کر کے ہم نے تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا. ہم سب کو پتا ہے نا مسلمان ہیں, ہم سب کو پتا ہے کہ ہمارے پاس جو کتاب نازل ہوئی وہ قرآن ہے, ہم سب کو پتا ہے کہ ہمارا رب اللہ ہے, تو ڈیفینیٹلی ہمیں اللہ کی ماننی ہے. اب اس کی آگے جاننے کی, علم حاصل کرنے کی محنت ہمیں کرنی ہے. ہم جان بوجھ کے نہیں جانیں گے اور پھر اس پہ عمل نہیں کریں گے تو یہ بھی غلط ہوگا. تو مطلب ان لوگوں پر بھی اللہ کی طرف سے وہ بھی رستے سے بھٹک گئے, کامیابی پہ وہ بھی نہیں پہنچیں گے جو جانتے ہی نہیں. تو پلیز جاننے کی پرواہ کریں. اور اس وقت الحمدللہ کہیں کہ ہم اتنے لوگ جو یہاں موجود ہیں, میں نے اور آپ سب نے کتنے لوگوں سے کہا کہ قرآن سیکھیں, اور وہ کسی مصروفیت کی وجہ سے نہیں سیکھ پائے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے, لیکن اللہ نے ہمیں اس قدر نوازا ہے کہ ہمیں توفیق دی اور ہم سب قرآن کو جاننے کی کوشش کریں. تو دیکھیں, ہم ضالین میں سے نہیں ہونا چاہتے, اس لیے ہم جاننے کی کوشش کریں صحیح علم. ٹھیک ہے, سبحان اللہ. کہیں ایسا نہ ہو کہ قرآن ہمارے گھر میں ہو اور ہم بھٹکتے پھریں. اللہ نہ ہو, ایکچولی ایسا ہی ہے. کون ہے ہم میں سے جس کے گھر میں قرآن پاک نہیں ہے؟ الحمدللہ ایک سے زیادہ ہیں, فخر سے کہتے ہیں. پھر بھی ہم بھٹک رہے ہیں جبکہ پوری کی پوری گائیڈنس ہمارے پاس موجود ہے. اللہ اکبر. کیا ہم اس لیے قرآن سے دور ہیں کہ ہمیں عربی زبان نہیں آتی؟ تو اللہ سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں قرآن کو سیکھنا ہمارے لیے آسان کر دے. اس اللہ سے دعا کیجئے جس نے یہ کہہ دیا کہ قرآن کو ہم نے آسان بنایا. آمین انشاءاللہ تعالی. اے اللہ ہمیں صحیح بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اگر نہ معلوم ہو تو اس کا علم حاصل کرنے کی بھی توفیق عطا فرما, جس کی کوشش کے لیے ابھی ہم یہاں موجود ہیں. اس میں کنسسٹنسی چاہیے, تسلسل چاہیے. اگر ہم ایک چیپٹر سنیں, ایک نہ سنیں, آدھا سنیں باقی نہ سنیں, تو وہ ڈسٹربنس ایسی ہوگی کہ ہم اگلا چیپٹر بھی سیکھ نہیں پائیں. ٹھیک ہے, تو یہاں ہم نے عادت نمبر 12 کیا سیکھی ہے؟ عادت نمبر 12 کہ برے ماڈل یعنی برے لوگوں سے, بری مثالوں سے دور بھاگیں. دعا کریں کہ اللہ ان کی پیروی سے ہمیں بچائے. ٹھیک ہے, اوکے. جی, ولضالین, اور نہ جو گمراہ ہوئے. تو مائی ڈیئر قرآن فرینڈز, ذرا یاد کریں کہ اب سے پہلے جو سورہ فاتحہ ہم نماز میں پڑھتے تھے, الحمدللہ ہم سب جانتے ہیں کہ وہ اللہ کی نازل کی ہوئی سورہ ہے, بہت اہم ہے, قرآن میں سب سے پہلے ہے, تو بہت خوبصورت ہے. لیکن کیا ایسا نہیں ہے کہ اب سمجھنے کے بعد جب آپ پڑھیں گے تو پہلی پوری زندگی کی پڑھی ہوئی سورہ فاتحہ سے آپ کی پڑھی ہوئی اب کی سورہ فاتحہ کس قدر بہتر اور خوبصورت ہوگی؟ یہ بہت ہی جذباتی فیلنگ, جذباتیات پہ اثر ہوتا ہے جب ہم ان چیزوں کو محسوس کرتے ہیں. ایکچولی ایسا ہی ہونا چاہیے, کیونکہ جب ہمارے جذبات اٹیچ نہیں ہوں گے, ایموشنز, تو محبت کہاں سے پیدا ہوگی اللہ کے لیے. اللہ اکبر. اللہ کی مدد سے ہم نے اپنی سورہ کو مکمل کر لیا ہے. سبحان اللہ. اس کی تکمیل ہم کر چکے ہیں, 7 آیات کو تعوذ کے ساتھ ہم مکمل کر چکے ہیں. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کو جو لنکس شیئر کیے جا رہے ہیں ریکارڈنگس کے ذریعے, PDF کے ذریعے, اپنی بک کے ذریعے, جہاں سے آپ کو بہتر لگے آپ ان کے تراجم کو ریوائز کریں. اور مقصد تب پورا ہوگا کہ اب کے بعد جب آپ مغرب کی نماز پڑھیں تو اس کو تھوڑا تھوڑا سمجھ کے پڑھنا شروع کریں. ٹھیک ہے, تو آپ کو دوبارہ ریویژن کرنی نہیں پڑے گی, کیونکہ ریویژن تو آپ 5 دفعہ نمازوں میں کتنی بار کریں گے. ٹھیک ہے, سبحان اللہ. الحمدللہ کہیں اللہ کا شکر ادا کریں. سورہ فاتحہ پڑھتے وقت, اللہ اکبر, جو بات میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں اس کو ایک بہت بڑا مشورہ لکھا گیا نا. سورہ فاتحہ پڑھتے وقت ایک مشورہ آپ کو دیا جا رہا ہے. اس مشورے میں آپ کو ایک حدیث بتائی جا رہی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور وہ اس قدر خوبصورت ہے کہ ہو نہیں سکتا اگر آپ پوری دھیان سے سنیں تو آپ کے دل میں اللہ کی محبت ایک دم سے بہت بڑھنا جائے, اور محبت اور فیلنگ, جذبات جڑ نہ جائیں.
وہ سورہ فاتحہ جو ہم پڑھتے ہیں بے خبری میں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایسے پڑھ کے نماز کو ختم کرنے کی جلدی ہوتی ہے. وہ نماز جب ہم پڑھتے ہوئے سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیسے ہماری سورہ فاتحہ کو سنتے ہیں اور کیسے رسپانس کرتے ہیں، ذرا غور سے سنیں. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے اپنی نماز اپنے اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر لی. اللہ فرما رہے ہیں سورہ فاتحہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ڈیوائڈ کی گئی ہے، تقسیم. اللہ فرماتے ہیں آدھی میری ہے، اللہ اکبر، اور میں اپنے بندے کو وہ دیتا ہوں جو وہ مجھ سے مانگے. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. اب اس کو میں آگے بتاتی ہوں کہ آگے کیا ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں کیسے دیتا ہوں اپنے بندے کو. جب میرا بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں یہ کہتا ہوں حمیدنی عابدی، میرے بندے نے میری تعریف. سوچئے کہ وہ کیا ہم یہ آیت سوچ کر پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اتنے دھیان سے سن کر ہمیں رپلائی کر رہے ہیں. ہم بے خبری میں کس قدر ڈس ریسپیکٹ کرتے ہیں، نعوذ باللہ. اللہ فرما رہے ہیں جب میرا بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری ثنا کی. اللہ اکبر، یہ تعریف سے بھی آگے لے. مالک یوم الدین، جب بندہ یہ کہتا ہے کہ وہ بدلے کے دن کا وہی مالک ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں یہ کہتا ہوں مجدنی عابدی، میرے بندے نے میری عظمت اور بزرگی بیان کی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. جب ہم کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں صرف اور صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے. یہ جو بات میرے بندے نے مان لی نا، ایکنالج کر دی کہ میں صرف تیری عبادت کرتا ہوں، صرف تجھ سے مانگتا ہوں، اب معاملہ بس میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، کوئی تیسرا نہیں ہے یہاں. کیا ڈائریکٹ ہو جاتے ہیں ہم اللہ سے، لیکن ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. اللہ اکبر. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ہم کہتے ہیں جب وہ بندہ کہتا ہے ہمیں ہدایت دے سیدھے راستے کی، ان لوگوں کے راستے کی جن پر تم نے انعام کیا، ان لوگوں کے راستے کی نہیں اے اللہ جن پر تو غصے ہوا اور جو گمراہ ہوئے. تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں یہ بھی یہ جو بات ہے اب یہ بھی میرے اور میرے بندے کے لیے ہے، جو کچھ وہ مجھ سے مانگے گا سب کچھ میرے بندے کے لیے، جو کچھ مانگے گا سب کچھ اسے ملے گا. اللہ اکبر. تو سوچئے کہ اب سے پہلے کتنی بے روح نمازیں ہم نے پڑھی ہیں کہ اللہ تو فرماتے ہیں ہر آیت کے بعد میں جواب دے گا. تو اللہ تو ہمارے دلوں کے حال جانتے ہیں. کیا اللہ تعالیٰ جان نہیں رہے ہوں گے کہ ہم کس بد دلی سے اللہ اکبر اتنی خوبصورت آیات تلاوت کر رہے ہیں. اللہ اکبر. میرا نہیں خیال کہ اس حدیث کو جاننے کے بعد ہماری سورہ فاتحہ میں کوئی فرق نہیں آئے گا. مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہو. اللہ تعالیٰ ہماری محنت کو قبول فرمائے، ہم جیسی بھی کرتے ہیں، اور ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ اکبر. سو ہم منتخب کیے گئے ہیں، ہم چنے گئے ہیں، دنیا کے کروڑوں اربوں لوگوں میں سے چنے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ کے اتنے پیارے ہیں ہم اللہ کو. اللہ نے ہمیں چنا ہے کہ آؤ تم تو میری کتاب کو سیکھو، تبھی ہمیں توفیق ملی. تو پلیز اس انتخاب کو، اللہ کے اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے، اگنور مت کیجیے. اب اگر ایک چیز پر اللہ نے ہمیں چوز کر لیا ہے، چن لیا ہے، اتنا بڑا آنر، تو پلیز اگنور مت کیجیے اور اس سے اب دوری اختیار مت کیجیے، اور اللہ کا شکر ادا کریں اور کبھی اس بات کو مت بھولیں، اور دعا کریں ربی زدنی علما، اے رب میرے علم میں اضافہ فرما. اب ہم بریک لیتے ہیں. بریک صرف اتنی دیر کی ہے کہ میں سلائیڈ کو بند کر کے گرامر کی سلائیڈ آن کروں گی. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ لوگ پانی وانی پئیں، اور میں ابھی فوراً سے گرامر کا پارٹ آن کر رہی ہوں آپ کے لیے، اور ہم اسٹڈی کرتے ہیں. جی تو ہم یہاں پر انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ
हर अंदाज के लिए दिमाग का एक हिस्सा इस्तेमाल होता है। ये बात मैं थोड़ी सी आपको जरा गाइड करती जाऊँ। पिछले चैप्टर में भी आपको बहुत सारी चीजें बताई गई थी कि हमारे दिमाग में कैसे काम होता है। बिजलियां चमकती हैं, एक सेकंड में 500 दफा हमारा दिमाग मुख्तलिफ चीजें समझ रहा होता है। ये बात इंसानी समझ से बाहर है। एक सेकंड में 500 बार। तो सारे दिमाग, जब हमारा दिमाग इतनी तेज काम करने वाला अल्लाह ने बनाया, तो प्लीज कुरान के लिए खुदारा जब बैठे कुरान सीखने तो पूरे दिमाग को अल्लाह के कुरान के लिए इस्तेमाल सीखने के लिए। तो हो ही नहीं सकता कि कोई पॉइंट आपको समझना है। तो हर एक का अपना अंदाज है। तवज्जो आपके अपने अंदाज पर दी, जिस अंदाज से आपको समझना आसान लगता है आप उस अंदाज से समझें। मैं यहाँ मौजूद हूँ आपको सर्व करने के लिए कुरान की खातिर। तो आप मुझसे पूछे कि हमें ये चीज ऐसे मुश्किल लग रही है, आप प्लीज इसको बताएं, हिचकिचाएं नहीं, ठीक है। सो टीचर बने, ठीक है। नमाज के बाद के अज़कार के मानी सिखाना आसान नहीं, बिल्कुल है, बहुत आसान है। क्या फाइल मफूल सिखाना आसान नहीं है? बिल्कुल है। सब चीजें आसान, बट अगर हम इन चीजों को अंडरस्टैंड करेंगे और लोगों को सिखाएंगे। ओके जी, राइट जी, नाउ आई एम गोइंग टू टर्न ऑन। Just give me a few seconds. अब इंशाल्लाह जो पोर्शन हम स्टडी करने जा रहे हैं वो कुरानी ग्रामर का है, जो कि बहुत बहुत अहम है। अल्हम्दुलिल्लाह ये इंडेक्स आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है। पहले तमाम असबाक हम मुकम्मल कर चुके हैं। अगर आपकी अभी कोई समझने में कमी रहती है तो प्लीज प्रैक्टिस को जारी रखिए, और जितने भी आप सवाल मुझसे पूछेंगे आई एम अवेलेबल फॉर यू। जितनी बार पूछेंगे आई विल गाइड यू, ठीक है। सो अभी हम चलते हैं चैप्टर 4 बी की तरफ। बी पार्ट जो है वो एक्चुअली ग्रामर है, मैं आपको ये बात पहले से बता चुकी हूँ। तो यहाँ पर हम कुरान की ग्रामर को समझते हैं। सो आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। और उसका हिस्सा अव्वल जो है समझने का वो नमाज के जरिए है, क्योंकि नमाज हम दिन में 5 बार पढ़ते हैं। सो इस कोर्स को इस तरह डिजाइन किया गया है कि पहले कोर्स में कुरान भी हम तेजी से सीखेंगे 50% से ज्यादा, और वो नमाज के जरिए से सीखेंगे। सो ये बहुत ही खूबसूरती है इस स्पेशल कोर्स जी। ग्रामर में आज जो बेसिकली हम पढ़ने जा रहे हैं वो है मुज़क्कर से मुअन्नस, और फिर उनकी जमा कैसे बनाई जाएगी जी। सो आप सब ये जानते हैं कि टीपीआई क्या है। पिछले 3 असबाक में बहुत ही डिटेल में मैंने आपको बताया है। हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। टीपीआई एक ऐसी टेक्निक है इस कोर्स की, एक ऐसा तरीका बनाया गया है एक्सपर्ट्स की तरफ से कि जिसके जरिए कुरान की ग्रामर समझना इंतहाई आसान हो गया और इंतहाई तेज हो गया, ठीक है। सो इसके लिए हमें करना क्या होगा, ये तरीका इस्तेमाल करने के लिए हमें टोटली फिजिकली इंटरेक्ट करना होगा ग्रामर से, यानी मुकम्मल तौर पर हमें अपने आप को, अपनी सेंसेस को पूरी तरह से इस्तेमाल करना होगा, पूरी तरह से यहाँ लेकर आना होगा, तब हम कहेंगे कि हम टीपीआई का तरीका इस्तेमाल करें। सो एक वक्त में जब आपको चीज सिखाई जाए, दिमाग को मुकम्मल इस्तेमाल करें और बात जो बताई जा रही है ध्यान से सुने। जो चीज आपको स्क्रीन पर दिखाई जा रही है, आफ्टर दैट जो बुक में है, रिकॉर्डिंग्स में है, पीडीएफ पर है, उसको ध्यान से देखें और सोचें, दिमाग इस्तेमाल करें कि ये चीजें कैसे हैं, क्या है, क्यों है। फिर उनको बोलिए, जुबान से बाआवाज बुलंद बोलना जरूरी है। अगर आप सिर्फ खामोशी में बस ज़हन से पढ़ रहे हैं तो चीजें भूलने के चांसेस रहते हैं और समझ मुकम्मल ना आने के चांसेस हो सकते हैं। लेकिन जब आप दोहराते हैं ना, तो वो आपका जो समझने और याद करने का जो एक पार्ट है दिमाग में, वो ज्यादा स्ट्रांग होता है। याद दहानी आपके लिए बहुत अच्छा है। फिर बताइए, ये बताना जो है ये शो ऑफ करना है। लाइक बताना कैसे, आपने जो इशारे हाथों से करने हैं और जो पूछा जा रहा है वो बताना है, ये दोनों चीजें यहाँ पर आएंगी। दिल से कीजिए, डेफिनेटली दिल से कैसे करेंगे, वैसे ऐसा ना हो कि हम शैतान के बहकाने में आ जाएं। अगर हम दिल से नहीं करेंगे, हम सोचे नहीं बहुत हो गया, बस अब ग्रामर है तो लीव इट नाउ। लेकिन जब दिल से करेंगे, दिल से कैसे करेंगे, जब हम ये सोचेंगे कि हम ये जो ग्रामर पढ़ रहे हैं ये कोई किसी और लैंग्वेज के लिए नहीं है, ये अल्लाह की जो कुरान की जो किताब है उसको समझने के लिए ये ग्रामर हम पढ़ रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली आपका दिल इन्वॉल्व हो जाएगा। और फिर मिलकर करें, यहाँ पर टीम स्पिरिट बहुत जरूरी है। मिलजुल कर करने से यूनिटी इज द बेस्ट पॉलिसी, इत्तेफाक में बरकत है। और मिल के काम करने से हमें मोटिवेशन मिलती है और हम एक दूसरे से भी बहुत कुछ सीखते हैं। पहले चैप्टर में आपको ये 6 अल्फाज बताए गए थे जो एक्चुअली कुरान में 1295 अल्फाज है। तो सिर्फ पहले सबक में आपने 1295 लफ्ज सीखे हैं। अल्लाह, ठीक है। जल्दी से हम इनको रिवाइज कर लेते हैं। हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम,
आप सब, नहनु हम सब। अब के बाद मुझे ये कहना नहीं पड़ेगा आपको कि आप प्लीज दोहराइए, आपके माइक सबके एकदम ऑन करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप पूरी ईमानदारी से कि अल्लाह आपको देख रहा है और आपको प्रैक्टिस करनी है। सो आपको जब भी मौका मिल रहा है आप प्लीज मेरे साथ दोहराएं। मैम सबीना सिस्टर सबीना प्लीज आप अपना माइक चेक कर लीजिए जी। तो मैं कहना ये चाह रही हूँ कि जितने भी टेबल्स मैं यहाँ दोहराऊं पूरी ईमानदारी से आप अपनी जगह बाआवाज बुलंद दोहराएं प्लीज, तभी इसका मकसद पूरा होगा। कलमे के 3 इकसाम मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। इसम वो है जो कि किसी भी चीज का नाम हो सकता है या सिफ़त हो सकती है। फेल जिसमें किसी काम के करने या होने का पता चले, और वो भी 3 जमानों के हिसाब से, माजी, हाल और मुस्तकबिल। हर्फ का मतलब है जो इसम और फेलों को मिलाकर जुमला बनाए, यानी बी, ली, मिन, फी, इन्ना, ये मैक्सिमम हम पढ़ चुके हैं, बहुत सारे पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं आज के चैप्टर में इसम की। तो मैं आपको बता चुकी हूँ अरबी में इसम कहते हैं किसी चीज के नाम को या सिर्फ अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है, किसी इंसान में, किसी में भी, ठीक है, किसी की खूबी या खामी, दोनों सिर्फ में एट्रीब्यूट्स में आती है। यहाँ पर आपको 6 अल्फाज दिए जा रहे हैं। मुस्लिम यानी मुसलमान, जिसने इस्लाम कबूल किया हो, तो एक तरह से ये सिर्फ है ना, तो ये इसम है। मोमिन वो है जो ईमान वाला हो, साले वो है जो नेक हो, काफिर वो है जो किसी भी चीज से कुफर करे। अच्छी चीज से कुफर करने वाला भी काफिर हो सकता है, बुरी चीज से कुफर करने वाला। तो अरबी जुबान में काफिर वो है जो किसी भी चीज को डिनाई करे, इनकार कर दे मानने से, ठीक है। मुशरिक वो है जो शरीक ठहराए अल्लाह के साथ, अल्लाह ताला सबको महफूज रखे। मुनाफिक वो है जो दोहरी पॉलिसी इस्तेमाल करे, दो रूह के इंसान होते हैं, दो तरफ चलते हैं, ठीक है। तो ये 6 आपको इसम यहाँ बताए जा रहे हैं। हम यहाँ आज जमा बनाने का एक इंतहाई आसान तरीका सीखेंगे जो जमा सालिम है। जैसे कि आप ये याद रखिए कि पूरे कुरान में जमा ऐसे नहीं बनाई गई, और भी बहुत से तरीके हैं, लेकिन ये सबसे आसान और पहला तरीका है जिसमें बहुत ज्यादा अल्फाज की जमा बनाई गई है। जिस तरह हम इंग्लिश में अपने बच्चों को सबसे पहले सिखाते हैं जमा बनाने के लिए कि एस या ई एस का इजाफा कर दें, तो यहाँ इसी तरह हम ये समझ चुके हैं पहले पिछले चैप्टर में कि वाव नून और या नून का इजाफा होता है, ठीक है। मुस्लिम की जमा बनाने के लिए अगर तो आखिरी हर्फ के ऊपर 2 पेश हैं तो हम वाव नून लगाते हैं। अगर आखिरी हर्फ पर 2 जबर या 2 जेर हैं तो हम या नून लगाते हैं, ठीक है। मुस्लिम से मुस्लिमुन से मुस्लिमून, मुस्लिमन या मुस्लिमिन से मुस्लिमीन। दूसरी चीज जो हमने स्टडी की है वो थी अटैच्ड प्रोनाउन का टेबल, यानी ज़माइर मुत्तसिला, ठीक है। सो प्लीज आप मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए, बल्कि हैंड रेज कीजिए। मैं चाहती हूँ आप में से कोई इसकी प्रैक्टिस करे जल्दी से, जरा हमें टाइम को भी बचाना है। ये Vivo 1908 है। मैं यहाँ ना सबसे पहले ये कहना चाहूंगी, सिर्फ एक बार आप लोग, अगर आपको आइडिया नहीं है, आप किसी घर में किसी स्टूडेंट से जो ऑनलाइन क्लासेस लेते हो या किसी से डिस्कस कर लें, या क्लास के बाद मुझसे पूछ लें। यहाँ पर आप ऑप्शन मौजूद होती है, आप अपना नाम राइट कर सकते हैं। यहाँ आपके मोबाइल का नाम आ रहा है ना, तो आप अपना नाम यहाँ पर टाइप किया करें ताकि मुझे पता चले कि आप कौन है। बट इट्स ओके, कोई बात नहीं। Vivo 1908, अपना माइक ऑन कर लीजिए। वो उसका, तुम उन सब का आपका, जी मेरा, तुम आप सबका, ना हमारा। जज़ाकल्लाह खैर। तो मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि ये जो स्टूडेंट मैंने आवाज से पहचान लिया है, फर्स्ट टाइम वो इस तरह का कोर्स कर रही है और वो बहुत ही खूबसूरती से पढ़ रही है। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर। ये जो टुकड़े आप पढ़ रहे हैं प्लीज इनको हल्का मत लें कि ये मैम समिया हमें क्या 6 लफ्ज पढ़ा रही है। हम इतने बड़े लोग हैं, हम जॉब भी करते हैं, ठीक है, हम इतने इतने काम करते हैं और ये हमें 6 लफ्जों में लगा रही है। प्लीज ये 6 लफ्ज नहीं है। ये जो टुकड़े आप सीख रहे हैं ना, ये कुरान की तकरीबन हर लाइन में आ रहे हैं रिपीटेडली। ये कुरान की तकरीबन हर लाइन में आ रहे हैं। अगर आपको यकीन ना आए तो क्लास एंड होने के बाद कुरान खोलकर ढूंढ लीजिए, ठीक है, और उसके बाद मुझे मैसेज में जरूर बताइए जी। तो ये जो टुकड़े हैं ना, इनके साथ किसी चीज को अटैच करना जरूरी होता है। तो यहाँ हमने रब को अटैच किया ताकि मानी मुकम्मल हो। तो ये रब्बू का टेबल आप में से कौन पढ़ना चाहेगा जी? मानो बिल्ली जी, ये कौन सिस्टर है? प्लीज अपना माइक ऑन कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम मैम, मैं नूरुल हुदा बात कर रही हूँ। जी जी राइट जी। रब्बू उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बू का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सब का रब, रब्बुना हमारा रब।
जज़ाकल्लाहु खैर, बहुत ही खूबसूरती से आपने टेबल को प्रैक्टिस किया। बाकी भी लोगों को इंशाल्लाह हम मौका देंगे, आप प्लीज रेडी रहिए अपनी टर्न के लिए। आज का सबक खास क्या है, अभी तक तो हम दोहरा रहे थे ना। सो मुज़क्किर से मुअन्निस बनाना है और मुअन्निस की जमा कैसे है मैं आपको वो बताऊंगी, और इंतहाई आसान है। सबसे पहले जान लें, हमने जो पहला लफ्ज यहाँ ग्रामर में सीखा है वो है हुआ। हुआ यानी वो, यानी कोई एक मर्द अगर होगा तो हम उसको कहेंगे वो, तो हम कहेंगे हुआ। इंग्लिश में इसका मानी है ही, ठीक है। अगर कोई औरत होगी तो मैंने आपको बताया था कि हम जो इशारा TPI के टेक्निक में यूज करते हैं वो ये है कि बाएं हाथ का इशारा खातून के लिए, फीमेल के लिए, मुअन्नस के लिए। तो बायां हाथ आपका बाईं तरफ जाएगा और आप कहेंगे या वो औरत, इंग्लिश में शी, ठीक है। अगर आप किसी मर्द के बारे में बात करें वो, तो आप कहेंगे हुआ। औरत के बारे में बात करें कि वो, तो कहेंगे हिया। हुआ वो एक मर्द, हिया वो एक औरत। प्रैक्टिस कीजिए। हुआ वो एक मर्द, हिया वो एक औरत। हुआ, ही, हिया, शी, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग के लिए ये मैंने आपको बता दिया इंग्लिश में भी। अब आपको मुज़क्किर के बारे में पता है, पिछले चैप्टर में हम पढ़ चुके हैं। मुज़क्किर से ही मुअन्नस बनेगा, दिस इज वेरी इजी, ठीक है। करना क्या है जनाब, आपको यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सिर्फ आपको गोल ता को ऐड कर देना है मुज़क्किर लफ्ज के साथ, तो उस मुज़क्किर की वो मुअन्नस हो जाएगी, ठीक है। उस मुज़क्किर लफ्ज का मुअन्नस बनाने के लिए आप सिर्फ गोल ता को ऐड करेंगे। जैसे एक मुसलमान मर्द को हम कहेंगे मुस्लिम, और एक खातून को कहेंगे मुस्लिमा, मोमिन, मोमिना। प्लीज प्रैक्टिस कीजिए मेरे साथ बावाज बुलंद। सालिह, सालिहा, काफिर, काफिरा, मुशरिक, मुशरिका, राइट जी। अरबी बोलचाल के जुमलों के जरिए से हमें मजीद समझ में आ जाएगा, जो कि हमारे सामने है। सब जल्दी से हैंड रेज कर लें अब जो रेडी हैं इसकी प्रैक्टिस के लिए। पहला लफ्ज मैं बताऊंगी, जी शाइस्ता माइक ऑन कीजिए। पहला लफ्ज मैं बताऊंगी, आपको उसी तरीके से पढ़ना है और मैं आपको इशारों से मदद करूंगी। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान मर्द है। तो एक चीज मैं और बता दूं, देखिए एक चीज मैं आपको और बता दूं, शाइस्ता प्लीज मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए। जैसे उर्दू में हम पढ़ते हैं वो एक मुसलमान मर्द है, कितने लफ्ज हैं? इंग्लिश में हम कहते हैं ही इज अ मुस्लिम, कितने लफ्ज हैं? बट अरबी इस कदर आसान है कि सिर्फ 2 लफ्जों से जुमला बनता है, ठीक है। क्योंकि अरबी में एक्चुअली हेल्पिंग वर्ड्स होते ही नहीं है, थे, होगा, था, ठीक है। ये वर्ड्स नहीं होते, ये आपको मैं गुड न्यूज शुरू में बता रही हूँ, तो हमें ये याद करने नहीं होंगे, ठीक है। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान मर्द है। हिया मुस्लिमा, वो एक मुसलमान औरत है। जी शाइस्ता, नेक्स्ट। हुआ मोमिनुन, वो एक मर्द है। हिया मोमिनातुन, वो मोमिन एक मर्द। औरत। नहीं शाइस्ता, आप ये कहेंगी वो एक मोमिन मर्द है और वो एक मोमिन औरत, ठीक है। याद रखना है इस बात को। आप में से कोई और अगर हैंड रेज करेगा नेक्स्ट वर्ड्स के लिए। जी हिना महबूब, प्लीज आप अपना माइक ऑन कर लीजिए। थर्ड स्टेटमेंट पढ़िए आप। हुआ सालिहुन, वो एक सालिह मर्द है। हिया सालिहा, सालिह का मतलब है नेक मर्द, नेक वो मर्द। एक मर्द है। हिया सालिहा, वो एक नेक औरत है। नेक्स्ट भी पढ़ूँ मैं? जी जी प्लीज पढ़िए। हुआ साबिरुन, वो एक साबिर मर्द है। हिया साबिरा, साबिर यानी सब्र करने वाला, जी। वो एक सब्र करने वाला मर्द है। हिया साबिरा, वो एक सब्र करने वाली औरत है। हुआ शाकिर, जज़ाकल्लाह, वो वो एक एक शुक्र करने वाला। शुक्र करने वाला मर्द है। हिया शाकिरा, वो एक शुक्र करने वाली औरत है। सो डियर, सिर्फ ये नहीं कि मैं आपको अल्फाज सिखा रही हूँ, बल्कि आपको अब छोटे छोटे जुमले भी आप बोल सकते हैं, हम सब मिलकर। अगर हमें इंग्लिश में बोलने में बहुत ज्यादा अच्छा फील होता है, तो सोचे वो तो सिर्फ इंटरनेशनल लैंग्वेज है जिसमें हम इतना ऑनर फील करते हैं। ये तो जुबान हमारे रब की खास जुबान है जिसमें अल्लाह ने किताब भेजी, तो इसको बोलने में तो हमें ज्यादा फख्र महसूस करना चाहिए। सो आप इसमें प्रैक्टिस कीजिए, इस तरह से कुरान के लफ्ज़ भी हमें जल्दी याद होंगे। सो मुअन्नस की मिसाल आपको दी जा रही है कि कैसे होगी। हम सब जानते हैं कि अगर हम हजरत अबू बकर की बात करें तो हम कहते हैं अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु, यानी अल्लाह राजी हो उनसे, अल्लाह राजी हुआ उनसे। तो ये मर्द की बात हो रही है तो आखिर में आ रहा है हु इसका। अभी हमने टेबल पढ़ा था अटैच टू नाउन। अगर हम खातून की बात करें तो हम क्या कहते हैं? हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा, अल्लाह राजी हुआ उनसे, किनसे? हजरत आयशा से। सो ये आपको बताया जा रहा है कि हु
کا مطلب ہے his, اس ایک مرد کی کوئی چیز اگر ہوگی تو ہم کہیں گے. ہا کا مطلب ہے ہر, یعنی اس عورت کی کوئی بھی چیز. تو یہاں ہم جو بات کریں میرا خیال آپ کو سمجھ میں آ گئی ہے. اسی نسبت سے اب ہم پڑھیں گے بائیں ہاتھ کا اشارہ, کیونکہ اب ہم مؤنث پڑھ رہے ہیں. ربوہا اس ایک عورت کا رب, دینوہا اس ایک عورت کا دین, کتابوہا اس ایک عورت کی کتاب. جی ہینڈ ریز کر لیجیے جو اس پورے پیج کو پریکٹس کریں گے آپ اس میں. پلیز سب لوگ پارٹیسپیٹ کریں پلیز, اور جو پڑھ لیتے ہیں وہ پلیز اپنا ہینڈ لو کر دیا کریں. سادیہ کمل مائک آن کر لیجیے, جلدی سے اسٹارٹ کیجیے. میم اسکرین بڑی کر دیں, نظر نہیں آ رہی. اسکرین تو بڑی ہے, آپ اگر موبائل پہ آپ کلاس لے رہی ہے تو آپ اس کو ٹچ کر کے بڑا کر سکتی ہیں اسکرین کو. زوم ہوتا ہے نا, ٹرائی کیجیے. میم سائڈ پہ کارنر میں شو ہو رہی ہے, آپ کی ویڈیو شو ہو رہی ہے. نہیں آپ شاید سرچ کرنے میں ٹائم لگے گا, ہمارے پاس ٹائم ذرا شارٹ ہے. آپ چلے میں ابھی کسی اور سے پوچھتی ہوں, نیکسٹ ٹائم آپ کو گائڈ کروں گی. somebody else please ہینڈ ریز کیجیے. نئے لوگ بھی ہینڈ ریز کیجیے, ماشاءاللہ کچھ لوگ تو بہت ایکٹیو ہیں, باقی لوگ ہینڈ ریز نہیں کر رہے ہیں. میم ہو گیا. دس از ویری ایزی, اور آپ کو جی پلیز بتائیے, پلیز بتائیے. ربو اس ایک مرد کا رب, ربوہا اس ایک عورت کا رب, دینو اس ایک مرد کا دین, دینوہا اس ایک عورت کا دین, کتابو اس ایک مرد کی کتاب, کتابوہا اس ایک عورت کی کتاب, رسولو اس ایک مرد کا رسول, رسولوہا اس ایک عورت کا رسول, اسمو اس ایک مرد کا نام, اسموہا اس ایک عورت کا نام. جزاک اللہ خیر, بخوبی آپ نے اس کو پڑھا ہے اور تراجم بھی پڑھی ہیں. جی تو ابھی ہینڈ جو پڑھنا چاہتے ہیں اپنے ہینڈ ریز رکھا کریں, اچھی بات ہے. عربی بول چال کے جملوں میں میرا ساتھ دے رہی ہیں, یہاں ہم موقع دیتے ہیں ابھی سبینہ خان کو. پہلے 2 اسٹیٹمنٹس کے لیے سبینہ خان آپ اپنا مائک آن کر لیجیے. جی تو ہمارے پاس جو لفظ سوال جواب کی فارم میں ہم یہاں پر سیکھیں گے. سبینہ میں آپ سے سوال کر رہی ہوں, آپ مجھے ترجمے کے ساتھ جواب دیں گی. من ربوہا کون ہے اس, سوری من ربوہا کون ہے اس عورت کا رب. جی ربوہا اللہ, اس اللہ ہے اس عورت کا رب. ربوہا اللہ, ربوہا اللہ, ٹھیک ہے ٹھیک ہے فائن رائٹ. جی ما کتابوہا اس عورت کی کتاب کیا ہے یا کون سی ہے. کتابوہا القرآن, اس عورت کی کتاب قرآن ہے. جزاک اللہ. نیکسٹ دو ریپلائز کرنے کے لیے بشرا آئی تھنک موجود ہیں یہاں. بشراز آئی فون لکھا ہوا ہے, سو پلیز اپنا مائک آن کر لیجیے جلدی سے. من رسولہا کون ہے اس عورت کا رسول, یا اس عورت کا رسول کون ہے. رسولہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اس عورت کا رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. ویری گڈ. ما اسمہا اس عورت کا نام کیا ہے. اسمہا زینب, اس کا نام, اس عورت کا نام زینب ہے. جزاک اللہ خیر, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی تو اسی طرح جمع سے جمع مؤنث بنانا ہم سیکھ رہے ہیں. ابھی تو ہم نے سیکھا کہ مؤنث کیسے بناتے ہیں, مذکر سے مؤنث بنانے کے لیے گول تا کو جوڑ دیا جاتا ہے. اب مؤنث کی جمع کیسے بنائیں. ہمیں مؤنث واحد کے آگے جو گول تا تھی اس تا کو ہٹا دیں گے ہم, اور اس کی جگہ اور پوری والی جو تا ہے مکمل تا لگا دیں گے. ٹھیک ہے, کیا کریں گے میں پھر سے ریپیٹ کر رہی ہوں. مسلمہ مؤنث واحد ہے نا, اس کے آخر سے گول تا کو ہٹا دیں اور اس کی جگہ الف اور تا لگا دیں, تو بنے گا مسلم مسلمات, مسلمہ مسلمات, مؤمنہ مؤمنات, صالحہ صالحات, کافرہ کافرات, مشرکہ مشرکات. اللہ اکبر اللہ اکبر. جی تو یہاں پر بھی آپ کو وہی بات بتائی جا رہی ہے جو آپ کو مذکر سے جمع بنانے میں بتائی گئی تھی. آپ کو کرنا یہ ہے کہ اگر تو مسلمہ جو ایک مسلمان عورت ہے اس لفظ کے آخری حرف پر 2 پیش ہوں تو آپ کو اس کی جمع کیسے بنانی ہے, الف تائی لگانا ہے, لیکن تا کے اوپر آپ نے 2 پیش ہی لگانی ہے, جیسے کہ شروع میں یہاں 2 پیش. لیکن اگر مسلمہ کے آخر میں 2 زبر یا 2 زیر ہیں تو انہیں اس کے جب آپ جمع بنائیں گے تو آخری تا کے نیچے آپ زیر لگائیں گے. آپ اس بات کو یاد رکھیں, ٹھیک ہے.
have to be clear about these things. Okay, please think first and show your hand only when I say show it. Okay, I think आप वीडियो पर तो नहीं है, बट आप अपनी अपनी जगह पूरी ईमानदारी से रब्बुहुम का इशारा कहाँ होगा उसको शो कीजिए, खुद से अपने आप को बताइए रब्बुहुम। अब मैं बताती हूँ, फिर आप देखिए कि आपका इशारा ठीक था। रब्बुहुम उन सब का रब, दीनुकुम, दीनुकुम का इशारा ये है, मैंने कल ही बता दिया आपके बताने से, दीनुकुम तुम सब का दीन। ठीक है, सो इस तरह से क्विज करते रहा करें, एक दोस्त बना ले इंशाल्लाह वेरी सून। मैं आप लोगों का आपस में जो है ना वो कनेक्शन करवाती हूँ, दो दो फ्रेंड्स जो कन्वीनियंट हो और वो आपस में कॉन्वर्सेट किया, इस तरह से हम बहुत ज्यादा सीखते हैं जी। सो यहाँ पर भी हमारी किताब की अरबी क्या है, क्या कोई बता सकता है जी? बरीरा आप बताइए। किताबुना। किताबुना, जज़ाकल्लाहु खैर, माशाल्लाह। ये तो इससे भी मुश्किल नहीं कहेंगे, ट्रिकी टारगेट था ना, उर्दू से अरबी बनाना। बुशरा आप मुझे सेकंड वर्ड बताइए, उन सब का दीन। जी बुशरा, उन सब का दीन। दीनुहुम। दीनुहुम, वेरी गुड। इशारे भी साथ साथ करते रहिए जी। नुक्ता तालीम की तरफ आते हैं। आज का लेसन हमारा मुकम्मल हो रहा है, सिर्फ विद इन 1 और 2 मिनट्स हम क्लास कंप्लीट कर देंगे। सो दिमाग को हमें रोशन करना है। ये बल्ब आपको नजर आ रहा है ना, तो ध्यान से सुनिए दिमाग कैसे काम करता है। पिछले सबक में हमने डिटेल में सीखा था कि हमारे दिमाग में इतने ज्यादा सेल्स होते हैं और 1 सेकंड में अल्लाह ने ऐसी जबरदस्त मशीनरी बनाई है ये, जिसे रबी कर सकता है। 1 सेकंड में 500 टाइम्स बिजलियां चमकती है ना, जैसे हमारा दिमाग काम कर रहा हो। 500 बार 500 चीजों को वो एक वक्त में ऑर्डर पास कर रहा होता है, समझ रहा होता है। पिछले सबक में हमने सीखा कि आवाज, नजर, कहानी, तस्वीर, वीडियो, एहसास के लिए दिमाग में बिजलियां चमकती है। ठीक है, जो बात मैं आपको भी बताया। और दिमाग को बेहतर इस्तेमाल करने के लिए ज्यादा से ज्यादा हमें बिजलियों को चमकाना है। यानी अल्लाह ने जो दिमाग हमें दिया है ना, अनफॉर्चुनेटली उसका बहुत ही कम हम इस्तेमाल करते हैं। बाकी सारा का सारा हम, मेरा ख्याल है अगर यही हालात रहेंगे जैसे हम टाइम वेस्ट करते हैं, तो हम वैसे ही वापस ले जाएंगे अल्लाह के पास, राइट? सो प्लीज इस दिमाग को इस्तेमाल करें। जब इतना दिमाग इस्तेमाल हो सकता है, इतनी तेज बिजलियां चमका सकते हैं, तो इसको ज्यादा इस्तेमाल में, ये भी एक तरह का अल्लाह की दी हुई नेमत का शुक्र अदा करने का तरीका है। सो आज हम सीखेंगे कि बिजलियां चमकाने का फायदा क्या है। यानी आप जितना एक्टिव होकर सोचेंगे ना, एक्टिव होकर, लेजी नहीं होंगे, तो आपके दिमाग में बिजलियां ज्यादा चमकेंगी। उससे होगा क्या, मानी जल्दी याद। देखिए टीपीआई के सारे रूल्स उसके लिए जरूरी है। तेज बिजलियां चमकाने के लिए जरूरी है कि टीपीआई की सारी चीजें करें, सुने भी, बोले भी, सुने भी, देखे भी, बोले भी, शो भी करें, रिपीट भी करें, जो आपके हैंड साइंस करने हैं वो भी करें, सोचे भी। तो जो टीपीआई के पॉइंट्स है वो सारे अगर आप करेंगे तो समझे कि आप पूरी तरह से अपने दिमाग को इस्तेमाल कर रहे हैं और ज्यादा बिजलियां चमका रहे हैं। उससे क्या होगा कि एक तो मानी आपको जल्दी याद हो। जो आप टीपीआई की बजाय अगर करें तो हो सकता है आपको 10 मिनट लगे, लेकिन टीपीआई की मदद से आप 1 मिनट में सीखें। ठीक है, और क्या होगा, जो आपने याद किया है वो आपको देर तक याद रहेगा। ठीक है, जब आप ज्यादा बिजलियां दिमाग की चमकाएंगे तो मानी जल्दी याद होगा, देर तक याद रहेगा और जल्दी याद आएगा। यानी आप कुछ अर्सा गुजर गया और आप उसके बाद सोचेंगे कि मैंने 10 दिन पहले ये पढ़ा था, तो आपकी याददाश्त में वो चीज जल्दी आ जाएगी। टीपीआई का ये खास फायदा है, क्योंकि अगर आपने सोचना है ना कि आपकी अरबी क्या है, तो आप कहेंगे आपका इशारा मैंने बताया था ये है, तो इसमें मैंने कहा था अंता, आपको याद आ जाएगा। ठीक है, तो ये सब चीजें आपको टीपीआई हेल्प करता है। सो टीपीआई एक्चुअली कामयाबी का राज है, और इस कामयाबी का राज कैसे, ये जो राज है इसे हम फायदा कैसे उठा सकते हैं। जब हमें ये राज पता होगा कि हमने कुरान सीखने के लिए सुनना भी है, देखना भी है, सोचना भी है, बोलना भी है, बताना भी है, दिल से और मिल, अगर हम ये सब कर रहे हैं तो यकीन कीजिए हमारे लिए सब आसान होगा। सो कुरानी अल्फाज के लिए एटलीस्ट ये सब जरूर करें। ठीक है, और मजमून को याद करें और काम करें, उस पर गौर फिक्र करें और फिर उसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करें। ठीक है, याद रखिए। अल्लाहु अकबर। आज सबक नंबर 4 के इख्तिताम पर मैं बहुत ही पुरमसरत हूँ
خوش ہوں کہ ہم نے آج تک 44 الفاظ کو بیسک الفاظ سیکھ لیے ہیں جو قرآن میں 15,387 ٹائمز آئے ہیں. قرآن میں کل تقریباً 4,500 الفاظ ہیں جو تقریباً 78,000 ٹائمز آئے ہیں. یہ جو بیٹری آپ کو نظر آ رہی ہے نا لیفٹ سائڈ پہ، یہ دماغ ہے ہمارا، تو ہم نے اتنا سمجھ لیا، اتنا بھر چکا ہے. ٹھیک ہے، ابھی ہم نے 78,000 تک پہنچنا ہے. سو اگر ہم اتنے کم ٹائم میں اتنا کر سکتے ہیں تو آگے ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. سو پلیز اگر آپ کو آج کے لیسن سے کچھ موٹیویشن ملی ہے تو آپ پلیز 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 اپنے ہر ہفتے کا کام اسی ہفتے میں مکمل کریں. جو میرا دیا ہوا مقررہ ٹائم ہے اس میں کریں، ویل اینڈ گڈ. میں قدر کرتی ہوں آپ کی مصروفیات کی اور میں جانتی ہوں، لیکن اگر آپ کو تھوڑی دیر ہو رہی ہے آپ مجھے انفارم کریں، لیکن برائے مہربانی اگلے سبق سے پہلے مکمل کریں. کیونکہ جب پچھلا سبق آپ کا مکمل ہوگا، ریویژن ورک بک، آپ کا ذہن اس کے بارے میں اسٹرانگ ہوگا تو آپ کو اگلا سبق سمجھ میں آئے گا زیادہ اچھے سے. ٹھیک ہے، سو میری بات سے بالکل اگری کریں گے وہ لوگ آپ میں سے جو ساتھ چیزوں کو پڑھ رہے ہیں. اللہ اکبر. سو ہمیں انشاءاللہ اگر اب تک کے 4 اسباق میں ہم قرآن کے 15,387 لفظ سیکھ چکے ہیں تو کیا بڑی بات ہے. اٹس ناٹ اے بگ ڈیل کہ ہم انشاءاللہ بہت جلد 78,000 تک پہنچ جائیں گے. اپنے مائک آن کر کے ایک بار انشاءاللہ ضرور کہہ دیجیے. آپ سب لوگ پلیز اپنے مائک آن کیجیے. انشاءاللہ. آپ سب کہیے پلیز، سب کہیے انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی، تو اگر آج کے لیسن سے آپ نے جو بھی کچھ سیکھا، جتنا بھی سیکھا، سورہ فاتحہ کو آپ کو مبارکباد کہ سورہ فاتحہ مکمل کر چکے. سو نماز کی ہر رکعت کا خاص حصہ اب ہمیں سمجھ آئے گی. اللہ اکبر. سو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے بہت سیکھا ہے تو پھر سے اپنا مائک آن کرے اور بآواز بلند اللہ کا شکر کرے. الحمدللہ کرے جلدی سے. الحمدللہ. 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 سب کہیے پلیز. الحمدللہ. اپنی ہوم ورک پریکٹس کرتے رہیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ صرف ایک ریمائنڈر تھا، ادروائز تو اللہ تعالیٰ تو دلوں کی گہرائیوں کو جانتا ہے. آپ اپنے دلوں کی گہرائیوں میں آئی نو کے بہت شکر کرتے ہیں اور کر رہے ہوں گے. میں بھی کرتی ہوں کہ مجھے سیکھنے کا موقع مل رہا ہے. میں سیکھ رہی ہوں، ابھی تک سیکھ رہی ہوں. آپ بھی، اب ہم سب ایک ہی جو ہے ایک ہی کشتی کے سوار ہیں. ہم سب کو کامیابی چاہیے. ہم سب مل کے کوشش کریں گے تو انشاءاللہ کامیابی پائیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. آمین یا رب العالمین.